आज मैं हाथ जोड़ के आपसे अपील करता हूँ कि जितना आपसे हो सके ये पेशेंट जो है इनके पास अब कुछ नहीं। अस्सलाम वालेकुम, आप हया जावेद को देख रहे हैं द वॉइस ऑफ कश्मीर और कश्मीर ऑनलाइन में। आज बहुत मुद्दत के बाद हम दोबारा आपके रूबरू है। कहानियाँ तो वादी कश्मीर में बहुत सारी है, लेकिन जो हमारे पास केस आता है हम पूरा इसकी इन्वेस्टिगेशन करते हैं और इन्वेस्टिगेशन करने के बाद ही आप लोगों को सामने आते हैं और आपको फरियाद करते हैं। जो पेशेंट आप देख रहे हैं फयाज़ अहमद भट्ट है इनका नाम। नाइक बाग अबू बकर श्रीनगर में रहते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कि फोकस में जो इनके प्रिस्क्रिप्शन है हमने आपको दिखाए। CA पेशेंट लंग्स है, 2 मुकम्मल सालों से इनका लिवर भी इन्वॉल्व हो चुका है और मुसलसल 2 सालों से ज़िंदगी को बचाने की कोशिश में है और 2 सालों में इन पे बहुत सारा खर्चा हुआ। जो भी पूंजी इनके सामने जमा थी, जो भी पूंजी थी वो ख़त्म हो गई है। आज तक इन्होंने नहीं चाहा था कि ये सोशल मीडिया पे आ जाए, क्योंकि जैसा कि आप समझ पाते हैं कि रिश्ते में मीडिया के सामने आना इंसान को बड़ा ही सोच करना पड़ता है कि क्या आए या ना आए। लेकिन फाइनली जब सारे रास्ते ख़त्म हो जाते हैं तो महज एक बात दिखती है कि अब इंसान को बचाना है। जब सहारा ख़त्म हो जाए तो आप लोगों के बगैर कोई नहीं है ऐसा इस दुनिया में जो एक पेशेंट को बचा सकता है। आज तक जितने भी कहानियाँ मैंने आपको बताई सारी की सारी जो है अल्हम्दुलिल्लाह भरपूर मदद की आप लोगों ने, और कोई ऐसा फ़र्द नहीं है जो आप लोगों का शुक्रगुज़ार नहीं है। कई की ज़िंदगियाँ जो है मौत के दहाने से वो वापस आ गई जब आपने उनको माली ताउन दिया। आज मैं हाथ जोड़ के आपसे अपील करता हूँ कि जितना आपसे हो सके ये पेशेंट जो है इनके पास अब कुछ नहीं है, बस एक सहारा है आप लोगों का। पूरी उम्मीद है मुझे कि अब की बार भी आप मुझे मायूस नहीं करेंगे। मैं इस बात की आपको पूरी गारंटी देता हूँ कि ये पेशेंट जो है बहुत मुस्तैक है और शायद मैं फिर अपने आप को भी काबू में नहीं कर पाता हूँ, आप लोगों को मालूम है। तो इससे पहले कि मेरी आंखों से भी आंसू निकले, मैं आपसे हाथ जोड़ के अपील करता हूँ कि जितना भी आपसे हो सके आप भरपूर मदद करेंगी इनकी।
کوئی سرکاری ملازم نہیں ہے. جتنا بھی ان لوگوں نے، ان کے بچوں نے کیا اب تک، قرضے میں ڈوب چکے ہیں. بینک کا قرضہ لیا ہے اور یہی قرضہ جو ہے یہ اب تشویش کا باعث بننے لگا. اور پیچھے بینک جو ہے، آپ کو معلوم ہے کہ بینک کسی کو چھوڑتی نہیں، اور ایسے میں نہ تو یہ بینک کا قرضہ اتار پاتے ہیں اور نہ ہی اپنے والد کے لیے کچھ اب کر سکتے ہیں. تو ہماری آپ سے ہاتھ جوڑ کے اپیل ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے انہیں دوائیوں کی اشد ضرورت ہے. ان کی زندگی اب دوائیوں پہ انحصار کرتی ہے. ان کی دوا جو ہے وہ بہت درکار ہے. دوا کے بغیر ان کی زندگی اب ادھوری ہے. جتنی بھی زندگی یہ جئیں گے تب تک ان کو زندگی کے لیے دوا کی بہت ضرورت ہے. اور ہم آپ کو بتاتے چلے کہ ایک ڈوز جن کو لگتی ہے دوائی کی 2.25 لاکھ اس کی قیمت ہے. تو زندگی بھر انہیں یہ دوائی چاہیے. آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جتنی دیر تک انہیں دوائی ملے گی یہ اپنی زندگی جئیں گے. تو کم سے کم انہیں مجبوری میں 30 لاکھ کی ضرورت ہے. تو 30 لاکھ عوام کے سامنے کوئی بات نہیں ہے. 30 لاکھ آرام سے جمع ہو سکتے ہیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کی بار آپ مایوس نہیں کریں گے. میں آپ کو دے رہا ہوں ان کا اکاؤنٹ نمبر جو آپ کے فیس بک پہ آئے گا. ان کا کنٹیکٹ نمبر، کسی بھی شخص کو اگر کوئی شک لگتا ہے، کوئی شبہ لگتا ہے، وہ ان کے گھر آ سکتا ہے. کنٹیکٹ نمبر آپ کو دیا ہوا ہے. خود پرکھ سکتا ہے کہ کیا یہ کہانی صحیح ہے یا اس میں کوئی پیچھے سے اور کوئی کہانی ہے. کوئی کہانی نہیں پیچھے سے. ہاں البتہ جن افراد کو شک ہوگا وہ ڈائریکٹلی رابطہ ان سے قائم کر سکتے ہیں. اور ساتھ میں یہ بھی ہم آپ کو ضرور باور کریں گے کہ نہ تو کشمیر آن لائن اور نہ ہی وائس آف کشمیر کا ذاتی مفاد ہے اس میں. ہمارا کوئی عمل دخل نہیں ہے اس میں. ڈائریکٹلی جو پیسے آپ ڈالیں گے وہ ان کے اکاؤنٹ میں جائیں گے. ہمارا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا. ان کا اکاؤنٹ نمبر ہم آپ کو دے رہے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ مایوس نہیں کریں گے. میں ہائے جاوید، وائس آف کشمیر اور کشمیر آن لائن کے لیے.